आदाब नाजरीन, KBN न्यूज में आपका खैर मकदम है। आइए देखते और जानते हैं आज की ताज़ा खबरें। शहर हैदराबाद में पेट फेड फेस्टिवल में आप अपने प्यारे दोस्तों के साथ ये वीकेंड गुजार सकते हैं। जी हां, अपने पालतू जानवरों को घर से बाहर जाने दें और पेट फेड हैदराबाद एक्सप्रेस एडिशन 2024 के तहत इस हफ्ते के आखिर में बेहतरीन नज़ारों से भरपूर इवेंट्स में अपना दिन गुजारें, जो कि जस्ट डॉग्स के जरिए पेश कुर्दा हिंदुस्तान का सबसे बड़ा पेट फेस्टिवल है। शहर हैदराबाद से अगवा होने वाला बच्चा जहीराबाद से बाजियाब करा लिया गया। जहीराबाद पुलिस ने आज इतवार को एक खातून को गिरफ्तार किया, जिसने मुबैना तौर पर जुड़वा लड़कियों में से एक को अगवा किया था, जिसकी वो चंद महीने से देखभाल कर रही थी। शहर हैदराबाद में TSBI हकाम ने सवालिया पर्चा लीक होने की कोशिश की तहकीकात की, साथ ही मोबाइल फोन जब्त कर लिए गए। इंटरमीडिएट पब्लिक इम्तिहान का सवालिया पर्चा लीक करने की कोशिश का एक मुबैना वाक़या इस जुमा के रोज मंजर आम पर आने के बाद इस हफ्ते को भी एक और कोशिश की गई, जिससे TSBI के ओहदेदारों में शदीद तशवीश पाई गई। हैदराबाद की सड़कों पर गाड़ी चलाना एक मुश्किल काम बन गया है। तिलक नगर में एक सड़क के बीच में 10 फुट से ज्यादा गहरी खुदाई सीमेंट की रुकावटों के गुच्छे से महफूज है। रुकावटों पर रेडियम स्टिकर्स और नोकदार धाती सलाखों के साथ सड़क को तंग करने के साथ ये मुकाम एक अलमिया बन गया है। राहगीरों, पैदल चलने वालों और मोटरसाइकिलों दोनों के लिए ये एक अहम खतरा है। एक गुंजान आबाद इलाके में नामुकम्मल काम हैदराबाद में सड़कों की अबतर हालत की बदतरीन मिसाल है। हैदराबाद में MLRIT में इस हफ्ते को रिवायती दिन मनाया गया। केम्प क्लब के अरकान ने सकाफती सरगर्मियों का एहतमाम करते हुए MLRIT में एक रिवायती दिन मनाया और इसी जश्न के तहत कैंपस में फख्र और जोश खरोश का माहौल छाया रहा। TSDCA के ड्रग इंस्पेक्टर्स ने इस हफ्ते के दिन नलगुंडा जिले के दमीर चरला के अर्कीगुड़ीम गांव में एक क्लिनिक पर छापा मारा। TS ड्रग्स कंट्रोल एडमिनिस्ट्रेशन TSDCA के ड्रग इंस्पेक्टर्स ने इस हफ्ते के रोज नलगुंडा जिले के दमीर चरला के अर्कीगुड़ीम गांव में बगैर लाइसेंस के प्रैक्टिशनर के क्लिनिक पर छापा मारा और 2000 रुपए की मंशियात जब्त कर ली। मंचरियाल में वाक़े एक बिजली की दुकान में भयानक तरीके से आग लग गई। इस हफ्ते की रात नासपुर मंडल में कोल केमिकल कॉम्प्लेक्स CCC कॉर्नर पर बिजली के ट्रांसफार्मर में मंचरियाल में वाक़े एक बिजली की दुकान में आग लगने से दुकान जल गई। इमलाक के नुकसान का तखमीना 4 लाख रुपये बताया जा रहा है। UCC और CAA के खिलाफ अपनी आवाज को बुलंद करते हुए असदुद्दीन ओवैसी ने कहा, UCC का मकसद सिर्फ एक है, मुसलमानों के मजहबी तशख़्ख़ुस को तबाह करना। ये UCC नहीं बल्कि उत्तराखंड की हुकूमत है, जो कि मुसलमानों को उनके मजहब से दूर करने की कोशिशें कर रही है। साथ ही CAA कानून शहरियत तरमीमी एक्ट मजहब की बुनियाद पर बनाया गया कानून है, जिसमें मुसलमानों के अलावा सबको शहरियत मिलेगी। IPL 2024 के आगाज से पहले सनराइजर्स हैदराबाद में 2 बड़ी तब्दीलियां हो सकती है। पैट कमिंस बन सकते हैं इस टीम के नए कप्तान। IPL के आइंदा सीजन में सनराइजर्स हैदराबाद फ्रेंचाइज में काफी तब्दीलियां देखने को मिल सकती है। साथ ही ये भी बता दिया जाए कि जनूबी अफ्रीका के साबिक फास्ट बॉलर डेल स्टेन आइंदा IPL सीजन में टीम का हिस्सा नहीं होंगे। हैदराबाद लोकसभा सीट के लिए असदुद्दीन ओवैसी के सामने खड़ी होगी माधवी लता। ओवैसी के इलाके में माधवी लता की एंट्री। AIMIM के सरबराह असदुद्दीन ओवैसी हैदराबाद लोकसभा सीट से रुकने पार्लियामेंट है। ओवैसी खानदान का हैदराबाद पर बरसों से गलबा है। कहा जाता है कि ये उनका इलाका और गढ़ है, लेकिन अब BJP ने ओवैसी के इस गढ़ में माधवी लता को मैदान में उतारा है। लोकसभा इंतखाबात के लिए BJP की पहली फहरिस्त में तेलंगाना के 9 नामों में से 3 मौजूदा मेंबरान पार्लियामेंट। BJP ने आइंदा लोकसभा इंतखाबात के लिए अपने उम्मीदवारों की पहली फहरिस्त जारी कर दी है। इसमें 195 नाम शामिल हैं। इस फहरिस्त में 9 नाम तेलंगाना के हैं, जिनमें से 3 मौजूदा मेंबरान पार्लियामेंट है। बता दिया जाए कि मरकजी वजीर सयाहत और सकाफत और तेलंगाना BJP के सदर G किशन रेड्डी सिकंदराबाद से दोबारा इलेक्शन लड़ेंगे। तेलंगाना में रेवंत रेड्डी ने आंगनवाड़ी मराकज में मुनासिब ग़िज़ाइयत को यकीनी बनाने की हिदायत दी। इस हफ्ते के दिन सेक्रेटरिएट में ख़वातीन, बच्चों, माजूरों और बुजुर्गों की बहबूद के महकमे के ओहदेदारों के साथ जायज़ा इजलास के दौरान रेवंत रेड्डी ने ग़िज़ाई क़िल्लत और खून की कमी की वजह से हामिला ख़वातीन, शेरख्वार बच्चों और बच्चों में सेहत के मसाइल को उजागर करने वाले खतरनाक एदाद-ओ-शुमार पर तशवीश का इजहार किया।
تلنگانہ حکومت نے SC طلبہ کے لیے غیر ملکی اسکالرشپ کا اعلان کر دیا۔ تلنگانہ حکومت نے بیرون ملک اسکالرشپ شروع کر کے درجہ فہرست ذات SC کے طلبہ کے لیے ایک شاندار موقع کا اعلان کیا ہے۔ اس اقدام کا مقصد مستحق امیدواروں کو ممتاز بین الاقوامی اداروں میں اعلیٰ تعلیم تک رسائی فراہم کرنا ہے۔ تلنگانہ میں انٹرمیڈیٹ کے امتحانات میں شرکت کرنے والے طلبہ کو 5 منٹ کی رعایتی مدت ملے گی۔ تلنگانہ اسٹیٹ بورڈ آف انٹرمیڈیٹ ایجوکیشن TSBIE نے انٹرمیڈیٹ کی جاری امتحانات میں شرکت کرنے والے طلبہ کو 5 منٹ کی رعایتی مدت فراہم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ عادل آباد ضلع میں ایک طالب علم کی خودکشی کے بعد بورڈ نے اس قواعد میں ترمیم کر دی ہے۔ دہلی کے CM اروند کیجریوال نے کہا کہ مرکزی حکومت پنجاب کے عوام پر ظلم کر رہی ہے۔ 26 جنوری کو بھگت سنگھ جی اور کرتار سنگھ سراوا کی جھانکی دکھانے سے انکار کر دیا گیا، جبکہ بھگونت مان جی آپ کے لیے مرکزی حکومت کے خلاف اکیلے لڑ رہے ہیں۔ اگر آپ 13 میں سے 13 لوک سبھا سیٹیں جیتتے ہیں تو یہ بھگونت مان کے مزید 13 ہاتھ ہوں گے جو کہ آپ کے لیے پارلیمنٹ میں لڑیں گے۔ بہار پٹنہ میں جن وشواس ریلی میں RJD لیڈر تیجسوی یادو نے کہا، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہماری پارٹی MY پارٹی ہے، یعنی کہ مسلم اور یادو کی پارٹی۔ میں کہنا چاہتا ہوں کہ ہماری پارٹی MY اور باپ بھی بہوجن A پارٹی ہے، جس میں آدھی آبادی خواتین کے لیے ہے اور آدھی آبادی غریبوں کے لیے۔ بہار پہنچی بھارت جوڑو نیائے یاترا کے دوران راہل گاندھی نے کہا کہ آج ملک میں 2 نظریات کی لڑائی ہے، ایک طرف نفرت، تشدد اور انا ہے تو دوسری طرف محبت، بھائی چارہ اور احترام ہے۔ اگر آپ انڈیا اتحاد کو سمجھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے صرف ایک لائن ہے، ہم نفرت کے بازار میں محبت کی دکان کھولتے ہیں۔ UP میرٹھ کے گنگا نگر علاقے میں آشو سینی نامی ایک مقامی نے LPG سلنڈروں سے بھرے ٹرک کو آگ لگا دی۔ ٹرک میں 350 سے زیادہ سلنڈر رکھے ہوئے تھے، اس کی نیت ٹھیک نہیں تھی، لہٰذا پولیس نے آخرکار پہنچ کر اس آگ کو تو بجھا دیا، لیکن یہ مکمل طور پر دہشت گردانہ حملہ تھا۔ ملکاراجن کھڑگے نے مودی حکومت پر تنقید کرتے ہوئے بڑی ہی بہترین لائنز کہی۔ انہوں نے کہا، کھوٹے سکے اچھالتے رہیے، کام اپنا نکالتے رہیے، لوگ سیدھے ہیں تو انہیں یوں ہی جھوٹے وعدوں پہ ٹالتے رہیے، یہ بچے بہل ہی جائیں گے، آپ پانی ابالتے رہیے، مال جیسا ملے میرے رہبر اپنی جھولی میں ڈالتے رہیے۔ سلامتی کونسل کا غزہ میں امدادی سامان کی تقسیم کے دوران ہلاکتوں پر تشویش کا اظہار، ساتھ ہی اسرائیلی فوجیوں کے ملوث ہونے کا ذکر۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے غزہ میں امدادی سامان کی تقسیم کے دوران ہونے والے پرتشدد واقعے میں 100 سے زائد افراد کی ہلاکت پہ گہری تشویش کا اظہار کیا اور یہ بھی کہا کہ اس واقعے میں اسرائیلی دفاعی فورسز ملوث ہے۔ متحدہ عرب امارات میں مندر کی تعمیر کے بعد ہندوستان نے متحدہ عرب امارات کے ساتھ $100 بلین کا ہدف کیا۔ سری لنکا متحدہ عرب امارات میں لکشمی نارائن مندر کے قیام کے بعد سے ہندوستان اور متحدہ عرب امارات کے تعلقات مسلسل نئی بلندیوں کو چھو رہے ہیں۔ اب ہندوستان اور متحدہ عرب امارات کے درمیان سال 2030 تک $100 بلین کی غیر تیل کی تجارت کے لیے ایک بڑے معاہدے پر دستخط کیے گئے ہیں۔ شہباز شریف دوسری بار پاکستان کے وزیر اعظم بن گئے۔ پاکستان کی قومی اسمبلی کے اسپیکر سردار ایاز صادق نے اس اتوار کو اعلان کیا کہ مسلم لیگ N کے صدر شہباز شریف 201 ووٹ لے کر پاکستان کے 24ویں وزیر اعظم منتخب ہو گئے ہیں۔ چین کے ریئل اسٹیٹ بحران کی وجہ سے ملک میں مسلسل بڑھتے ہوئے معاشی بحران کا کوئی بھی خاتمہ نظر نہیں آتا۔ جی ہاں، چین کے ریئل اسٹیٹ بحران کی وجہ سے ملک میں بڑھتے ہوئے معاشی بحران کا کوئی بھی خاتمہ نظر نہیں آ رہا ہے۔ اگرچہ ملک پچھلے 2 سالوں سے پراپرٹی سیکٹر کی تباہی کے بوجھ تلے دب گیا ہے، لیکن آج یہ مسئلہ ایک ٹائم بم بن گیا ہے جس سے عالمی معیشت کو تباہی کا خطرہ ہے۔ ایران نے غیر ملکی سرمایہ کاروں کو توانائی کے منصوبوں میں سرمایہ کاری کی دعوت دی ہے۔ ایرانی صدر ابراہیم رئیسی نے بین الاقوامی سرمایہ کاروں اور گیس برآمد کرنے والے ممالک کے فورم GECF کے رکن ممالک کو ملک کے توانائی کے منصوبوں میں شرکت کرنے کی دعوت دی ہے۔ دنیا بھر کی تیز، تازہ ترین اور لگاتار خبروں سے جڑے رہنے کے لیے دیکھتے رہیے KBN اسپیڈ نیوز۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے، جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ مل